अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है अदील अहमद और आप देख रहे हैं अदील इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल के बारे में बताना चाहूँगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलें दोस्तों, शुरू करते हैं। पैदाइश 9 नवंबर 1877 सियालकोट, वफ़ात 21 अप्रैल 1938 ईस्वी में 61 साल की उम्र में लाहौर में हुई। औलाद डॉक्टर जावेद इकबाल, वालिद शेख नूर मोहम्मद, वालदा अमाम बीबी। तालीम मरे कॉलेज सियालकोट 5 मई 1893 ईस्वी ता 1895, जामिया कैम्ब्रिज 6 नवंबर 1905 ईस्वी ता 13 जून 1907 ईस्वी, ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज 6 नवंबर 1905 ता 1 जुलाई 1908 ईस्वी, म्यूनिक यूनिवर्सिटी 4 नवंबर 1907 ईस्वी ता 20 जुलाई 1907, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर 1897 ता 1899, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर 1895 ता 1897। तालीमी इसनाद BA, PhD, मास्टर ऑफ आर्ट्स। पेशा फ़लसफ़ी, मुसन्नफ़, शायर, अदीब, अतफ़ाल, सियासतदान, वकील। पेशा वराना ज़बान उर्दू, फ़ारसी, जर्मन। कारहाय नुमाया इल्मुल इक़्तिसाद, फ़ारस में मावराए अलतबियात का इर्तिक़ा, तजदीद फ़िक्रियात इस्लाम, इसरार खुदी, रमूज़ बेखुदी, क़याम मशरक़, बांगे दरा, ज़बूर अजम, जवेद नामा, बाले जबरील, ज़रब कलीम और अरमगाज़ हजाज हैं। दोस्तों, डॉक्टर सर अल्लामा इकबाल 9 नवंबर 1877 ईस्वी ता 21 अप्रैल 1938 ईस्वी 20वीं सदी के एक मारूफ शायर, मुसन्नफ़, कानूनदान, सियासतदान, मुस्लिम सूफ़ी और तहरीक पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियात में से एक थे। उर्दू और फ़ारसी ज़बान में शायरी करते थे। शायरी में बुनियादी रुझान तसव्वुफ़ और एहयाए उम्मत इस्लाम की तरफ था। दी कंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थाट इन इस्लाम के नाम से अंग्रेज़ी में एक नसरी किताब भी तहरीर की। अल्लामा इकबाल को दौरे जदीद का सूफ़ी समझा जाता है। बाहैसियत सियासतदान इनका सबसे नुमाया कारनामा नज़रिया पाकिस्तान की तश्कील है, जो उन्होंने 1930 ईस्वी में इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग के इजलास की सदारत करते हुए पेश किया। यही नज़रिया बाद में पाकिस्तान के क़याम की बुनियाद बना। इसी वजह से अल्लामा इकबाल को पाकिस्तान का नज़रियाती बानी समझा जाता है। गो के उन्होंने इस नए मुल्क के क़याम को अपनी आंखों से नहीं देखा, लेकिन इन्हें पाकिस्तान के कौमी शायर की हैसियत हासिल है। दोस्तों, अल्लामा इकबाल 9 नवंबर 1877 ईस्वी बमुताबिक 3 ज़ुल्हज 1294 हिजरी को बरतानवी हिंदुस्तान के शहर सियालकोट में शेख नूर मोहम्मद के घर पैदा हुए। माँ बाप ने नाम मोहम्मद इकबाल रखा। मुख्तलिफ तारीखदानों के मबैन अल्लामा इकबाल की तारीख़ वलादत पर कुछ इख्तलाफात रहे हैं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान सरकारी तौर पर 9 नवंबर 1877 ईस्वी को ही इनकी तारीख़ पैदाइश तस्लीम करती है। इकबाल के आबाओ अजदाद कबूल इस्लाम के बाद 18वीं सदी के आखिर या 19वीं सदी के अवाइल में कश्मीर से हिजरत करके सियालकोट आए और मोहल्ला खेतिया में आबाद हुए। शेख नूर मोहम्मद कश्मीर के सिपरो ब्राह्मणों की नस्ल से थे। गाजी औरंगज़ेब आलमगीर के ओहद में इनके एक जद ने इस्लाम कबूल किया। बुजुर्गों ने कश्मीर छोड़ा तो सियालकोट में आ बसे। इनके वालिद शेख मोहम्मद रफ़ीक ने महल्ला खटिया में एक मकान आबाद किया। कश्मीरी लोइयों और दुस्सों की फ़रोख्त का कारोबार शुरू किया। शेख नूर मोहम्मद दीनदार आदमी थे। बेटे के लिए दीनी तालीम ही काफ़ी समझते थे। सियालकोट के अक्सर मकामी उलमा के साथ दोस्ताना मरासम थे। इकबाल बिस्मिल्लाह की उम्र को पहुँचे तो उन्हें मौलाना ग़ुलाम हसन के पास ले गए। मौलाना अबू अब्दुल्ला ग़ुलाम हसन मोहल्ला शवाला की मस्जिद में दर्स दिया करते थे। शेख नूर मोहम्मद का वहाँ आना जाना था। यहाँ से इकबाल की तालीम का आगाज़ हुआ। हस्बे दस्तूर कुरान शरीफ से इब्तिदा हुई। तकरीबन साल भर यह सिलसिला चलता रहा कि
شہر کے ایک نامور عالم مولانا سید میر حسن ادھر آ نکلے۔ ایک بچے کو بیٹھے دیکھا کہ سورج سے عظمت اور سعادت کی جوت چمکتی نظر آ رہی تھی۔ پوچھا کہ کس کا بچہ ہے؟ معلوم ہوا تو وہاں سے اٹھ کر شیخ نور محمد کی طرف چل پڑے۔ دونوں آپس میں قریبی واقف تھے۔ مولانا نے زور دے کر سمجھایا کہ اپنے بیٹے کو مدرسے تک محدود نہ رکھو، اس کے لیے جدید تعلیم بھی بہت ضروری ہے۔ انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ اقبال کو ان کی تربیت میں دے دیا جائے۔ کچھ دن تک تو شیخ نور محمد کو پسو پیش رہا، مگر جب دوسری طرف سے اصرار بڑھتا چلا گیا تو اقبال کو میر حسن کے سپرد کر دیا گیا۔ ان کا مکتب شیخ نور محمد کے گھر کے قریب ہی کوچہ میر حسام دین میں تھا۔ یہاں اقبال نے اردو، فارسی اور عربی ادب پڑھنا شروع کیا۔ 3 سال گزر گئے۔ اسی دوران میں سید میر حسن نے اسکاٹ مشن اسکول میں بھی پڑھانا شروع کر دیا۔ اقبال بھی وہیں داخل ہو گئے، مگر پرانے معمولات اپنی جگہ پر رہے۔ اسکول سے آتے تو استاد کی خدمت میں پہنچ جاتے۔ میر حسن ان عظیم استادوں کی یادگار تھے جن کے لیے زندگی کا بس ایک مقصد ہوا کرتا تھا، پڑھنا اور پڑھانا۔ لیکن یہ پڑھنا اور پڑھانا ندی کتاب خوانی کا نام نہیں تھا۔ اس اچھے زمانے میں استاد مرشد ہوا کرتے تھے۔ میر حسن بھی یہی کام کرتے تھے۔ تمام اسلامی علوم سے آگاہ تھے، جدید علوم پر بھی اچھی نظر تھی۔ اس کے علاوہ ادبیات، معقولات، لسانیات اور ریاضیات میں بھی مہارت رکھتے تھے۔ شاگردوں کو پڑھانے کا وقت ادبی رنگ اختیار کرتے تھے تاکہ علم فقط حافظے میں بند کر نہ رہ جائے بلکہ طرز احساس بن جائے۔ عربی، فارسی، اردو اور پنجابی کے ہزاروں شعر ازبر تھے۔ ایک شعر کو کھولنا ہوتا تو 20ویں مترادف اشعار سنا ڈالتے۔ 1895 میں اقبال نے FA کا امتحان پاس کیا اور مزید تعلیم کے لیے لاہور آ گئے۔ یہاں گورنمنٹ کالج میں BA کی کلاس میں داخلہ لیا اور ہاسٹل میں رہنے لگے۔ اپنے لیے انگریزی، فلسفہ اور عربی کے مضامین منتخب کیے۔ انگریزی اور فلسفہ گورنمنٹ کالج میں پڑھتے اور عربی پڑھنے اورینٹ کالج چلے جاتے۔ 1898 میں اقبال نے BA پاس کیا اور MA فلسفہ میں داخلہ لے لیا۔ یہاں پروفیسر TW آرنٹ کا تعلق میسر آیا۔ انہوں نے آگے چل کر اقبال کی علمی اور فکری زندگی کا ایک حتمی رخ متعین کر دیا۔ مارچ 1899 میں MA کا امتحان دیا اور پنجاب بھر میں اول آئے۔ اسی دوران شاعری کا سلسلہ بھی چلتا رہا، مگر مشاعروں میں نہ جاتے تھے۔ 25 دسمبر 1905 کو علامہ اقبال اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلستان چلے گئے اور کیمبرج یونیورسٹی ٹرینیٹی کالج میں داخلہ لے لیا۔ چونکہ کالج میں ریسرچ اسکالر کی حیثیت سے لیے گئے تھے، اس لیے ان کے لیے عام طالب علموں کی طرح ہاسٹل میں رہنے کی پابندی نہ تھی۔ دوستو، جنوبی ایشیا کے اردو اور ہندی بولنے والے لوگ محمد اقبال کو شاعر مشرق کے طور پر بھی جانتے ہیں۔ علامہ اقبال حساس دل و دماغ کے مالک تھے۔ آپ کی شاعری زندہ شاعری ہے جو ہمیشہ برصغیر کے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ بنی رہے گی۔ یہی وجہ ہے کہ کلام اقبال دنیا کے ہر حصے میں پڑھا جاتا ہے۔ مسلمانان برصغیر اسے بڑی عقیدت کے ساتھ زیر مطالعہ رکھتے ہیں اور ان کے فلسفے کو سمجھتے ہیں۔ اقبال نے نئی نسل میں انقلابی روح پھونکی اور اسلامی عظمت کو اجاگر کیا۔ ان کے کئی کتب کے انگریزی، جرمنی، فرانسیسی، چینی، جاپانی اور دوسری زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں۔ اس سے بیرون ملک بھی لوگ آپ کے معترف ہیں۔ بلا مبالغہ علامہ اقبال ایک عظیم مفکر مانے جاتے ہیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔